सिंध हाई कोर्ट में तैनाती के लिए नामजद 7 जजों के नामों पर जुडिशल कमीशन में इत्तफाक नहीं हो सका और इजलास मुलतवी हो गया। जी सर। हाँ सर, आज की कमीशन की मीटिंग बहुत अच्छी हुई और उसमें यह है कि काजी साहब वीडियो लिंक पर थे, चीफ जस्टिस साहब भी वीडियो लिंक पर थे और अटॉर्नी जनरल साहब की तबीयत ठीक नहीं थी, उनका ऑपरेशन हुआ है तो उनकी तबीयत ख़राब होने की वजह से वो भी नहीं आए और वीडियो लिंक पर भी नहीं। जी, वीडियो लिंक के आने की पोजीशन में नहीं थे। पहले वो सोच रहे थे कि आएंगे, लेकिन उसके बाद उनकी कोई वोमिटिंग वगैरह और वो फीवर वगैरह था, इस वजह से लॉ मिनिस्टर ने कहा कि वो नहीं आ रहे हैं। और चीफ मिनिस्टर साहब जो जिनके पास लॉ का भी पोर्टफोलियो है सिंध के, उन्होंने कहा कि भाई मैंने डॉक्यूमेंट्स वगैरह कोई नहीं पढ़े और वज़ीर आला सिंध जो है, वज़ीर आला सिंध ने भी, तो इस वजह से मीटिंग एडजॉर्न की जाए तो कंसेंसस से मीटिंग एडजॉर्न हो गई। तो सर ये 5 घंटे शक्लें देखते रहे एक दूसरे की? नहीं, शक्लें नहीं देखते रहे, हमने अदरवाइज़ ये चीज़ें डिस्कस करते रहे कि कैसे कमीशन को स्मूथली चलाया जा सकता है और उसमें रूल्स वगैरह जो है वो उनकी कोई अमेंडमेंट्स होनी चाहिए, रूल्स अडॉप्ट होनी चाहिए, उस पर मुख्तलिफ डिस्कशन होती रहीं और ये है कि उसके बाद रूल्स के ऊपर भी बात हो। तो जो जजेस के क्राइटेरिया के हवाले से बार और कमीशन के अंदर जो इख्तलाफात हैं और इवन देन कि अभी भी ये बात क्या सामने आई कि जो क्राइटेरिया कहा जा रहा है कि डिसाइड हो गया वो एक्चुअली नहीं हुआ? देखिए, जो क्राइटेरिया जो चीफ जस्टिस साहब कहते हैं वो क्राइटेरिया वो कि जो डेलिब्रेशंस हुई थी उस डेलिब्रेशंस में वो 4 मेन पॉइंट्स पर कहते हैं कि कॉम्पिटेंसी, इंटेग्रिटी, कैपेसिटी वगैरह। तो हमारा कहना यह है कि ये तो हर एक के लिए मौजूद है, लेकिन मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं उसमें तफसीलात में जाना चाहिए। मसलन ये है कि जो नॉमिनेशंस होती है उन नॉमिनेशंस के ऊपर किस तरह से इनिशिएट होनी चाहिए, बाहर के मेंबरों को और इवन एग्जेक्टिव अथॉरिटी को भी किस तरह से कॉन्फिडेंस में लेना चाहिए। और चूँकि ये कमीशन में 3 स्टेक होल्डर्स हैं, बार भी है, जुडिशरी भी है, एग्जेक्टिव भी है, तो उसकी बुनियाद के ऊपर जो है वो चीज़ें जो है वो स्मूथ होनी चाहिए और वो चूँकि उस तरह से नहीं चल रही हैं, कोई क्राइटेरिया डिटेल में नहीं जो है वो डिटरमिन हो रहा है, तो इस वजह से ये सारी चीज़ें मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही है। क्राइटेरिया डिटरमिन होने के बाद इन 7 नामों पे गौर किया जाएगा या पहले भी गौर हो सकता है? नहीं, वो पहले भी इस दौरान में ये मैं आपको ये कहूँ ना कि अभी ये उन्होंने ये मीटिंग अभी सिंध के और चीफ जस्टिस साहब और सीनियर प्यूनी जज साहब छुट्टी पे जा रहे हैं, उसके बाद मीटिंग होगी। अब उस दौरान में देखें कि अगर ये पहले मीटिंग को कॉल कर लेते हैं या बाद में कॉल होती है। कहते हैं कि 3 जजेस के ऊपर जो है वो काफ़ी जोर दिया गया कि 3 तो कर लिए जाएं, बाकी आप ड्रॉप कर दें। नहीं, ऐसा नहीं है, कंसेंसस से एडजॉर्न होगा। कंसेंसस से ये 5 घंटे क्यों लग गए इस कंसेंसस? बताया ना आपको मैंने कि भाई यही चीज़ों पर डिस्कशन हुई है कि फंक्शनिंग किस तरह से बेहतर होनी चाहिए कमीशन की और लोगों को कॉन्फिडेंस में ये किस जो तरह इतना से टैक्स पेयर का पैसा खर्च हुआ है सिर्फ ये डिस्कस करने के लिए हुआ और जज जो है अभी भी तैनात नहीं हो सके, ये कमीशन की नाकामी नहीं है? नहीं, कमीशन की नाकामी है। आपकी इतनी कामयाबी है कमीशन की कि कमीशन के अंदर कंसेंसस चीज़ों के ऊपर पैदा हो रहा है। तो फिर 7 जजों पे क्यों नहीं कंसेंसस हुआ? हाँ, 7 जजों पर कंसेंसस में बहस की ज़रूरत है ना। देखिए, बाहर का इतराज़ जो है वो नहीं है, बाहर का इतराज़ इसके ऊपर है कि भाई सफिशेंट टाइम होना चाहिए मीटिंग का और लोगों के पास पैसे पहले से जो है मटेरियल पहुंचना चाहिए। सर कल के इजलास के बारे में क्या तय हुआ है लाहौर के जजों? सिर्फ कल 3 बजे इजलास है, वो उसके तय होगा ना। आज तो नहीं था बजट, वो कल होगा ना। तो कल भी इसी तरह कुछ तय नहीं होगा और कल भी ये मोतिउल्लाह साहब की प्रिजम्पशंस तो हो सकती हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। लाहौर हाई कोर्ट में 13 एडिशनल जजों की कन्फर्मेशन के लिए इजलास कल बुध के रोज़ इस्लामाबाद में मुनक्कद होगा, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल करेंगे। इन 13 जजों को 1 साल गुजरने के बाद भी लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की तरफ से मज़ीद बतौर एडिशनल जज तोसी देने की सिफारिश की जा रही है। सिंध हाई कोर्ट में तैनाती के लिए नामजद 7 जजों के नामों पर जुडिशल कमीशन में इत्तफाक नहीं हो सका और इजलास मुलतवी हो गया। जी सर। हाँ सर, आज की कमीशन की मीटिंग बहुत अच्छी हुई और उसमें यह है कि काजी साहब वीडियो लिंक पर थे, चीफ जस्टिस साहब भी
چیف جسٹس صاحب بھی ویڈیو لنک پر تھے اور اٹارنی جنرل صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، ان کا آپریشن ہوا ہے تو ان کی طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے وہ بھی نہیں آئے، اور ویڈیو لنک پر بھی نہیں؟ جی ویڈیو لنک کے آنے کی پوزیشن میں نہیں تھے، پہلے وہ سوچ رہے تھے کہ آئیں گے، لیکن اس کے بعد ان کی کوئی وومیٹنگ وغیرہ اور وہ فیور وغیرہ تھا، جس وجہ سے لا منسٹر نے کہا کہ وہ نہیں آ رہے ہیں۔ اور چیف منسٹر صاحب جن کے پاس لا کا بھی پورٹ فولیو ہے سندھ کے، انہوں نے کہا کہ بھائی مجھے بھی، میں نے ڈاکومنٹس وغیرہ کوئی نہیں پڑھے، اور وزیر اعلیٰ سندھ جو ہے، وزیر اعلیٰ سندھ نے بھی، تو اس وجہ سے میٹنگ ایڈجورن کی جائے، تو کنسنسس سے میٹنگ ایڈجورن ہو گئی۔ تو سر یہ 5 گھنٹے شکلیں دیکھتے رہے ایک دوسرے کی؟ نہیں شکلیں نہیں دیکھتے رہے، ہم نے ادروائز یہ چیزیں ڈسکس کرتے رہے کہ کیسے کمیشن کو اسموتھلی چلایا جا سکتا ہے، اور اس میں رولز وغیرہ جو ہے وہ ان کی کوئی امینڈمنٹس ہونی چاہیے، رولز اڈاپٹ ہونی چاہیے، اس پر مختلف ڈسکشنز ہوتی رہیں، اور یہ ہے کہ اس کے بعد رولز کے اوپر بھی بات ہو۔ تو جو ججز کے کرائٹیریا کے حوالے سے بار اور کمیشن کے اندر جو اختلافات ہیں، اور ایون دین کہ ابھی بھی یہ بات کیا سامنے آئی کہ جو کرائٹیریا کہا جا رہا ہے کہ ڈیسائیڈ ہو گیا وہ ایکچولی نہیں ہوا؟ دیکھیے کرائٹیریا جو چیف جسٹس صاحب کہتے ہیں، وہ کرائٹیریا وہ کہ جو ڈیلیبریشنز ہوئی تھیں، اس ڈیلیبریشنز میں وہ 4 مین پوائنٹس پر کہتے ہیں کہ کمپیٹنسی، انٹیگریٹی، کیپیسٹی وغیرہ، تو ہمارا کہنا یہ ہے کہ یہ تو ہر ایک کے لیے موجود ہے، لیکن مختلف چیزیں ہیں، اس میں تفصیلات میں جانا چاہیے۔ مثلا یہ ہے کہ جو نامینیشنز ہوتی ہے، ان نامینیشنز کے اوپر کس طرح سے انیشیٹ ہونی چاہیے، باہر کے ممبروں کو اور ایون ایگزیکٹو اتھارٹی کو بھی کس طرح سے کانفیڈنس میں لینا چاہیے، اور چونکہ یہ کمیشن میں 3 اسٹیک ہولڈرس ہیں، بار بھی ہے، جوڈیشری بھی ہے، ایگزیکٹو بھی ہے، تو اس کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ چیزیں جو ہے وہ اسموتھ ہونی چاہیے، اور وہ چونکہ اس طرح سے نہیں چل رہی ہیں، کوئی کرائٹیریا ڈیٹیل میں نہیں جو ہے وہ ڈٹرمن ہو رہا ہے، تو اس وجہ سے یہ ساری چیزیں مس انڈرسٹینڈنگ اور کرائٹیریا ڈٹرمن ہونے کے بعد ان 7 ناموں پہ غور کیا جائے گا یا پہلے بھی غور ہو سکتا ہے؟ نہیں، وہ پہلے بھی اس دوران میں یہ میں آپ کو یہ کہوں نا کہ ابھی یہ انہوں نے یہ میٹنگ ابھی سندھ کے اور چیف جسٹس صاحب اور سینئر پیونی جج صاحب چھٹی پہ جا رہے ہیں، اس کے بعد میٹنگ ہوگی، اب اس دوران میں دیکھیں کہ اگر یہ پہلے میٹنگ کو کال کر لیتے ہیں یا بعد میں کال ہوتی ہے۔ سورسز کہتے ہیں کہ 3 ججز کے اوپر جو ہے وہ کافی زور دیا گیا کہ 3 تو کر لیے جائیں، باقی آپ ڈراپ کر دیں۔ نہیں ایسا نہیں ہے، کنسنسس سے ایڈجورن ہوگا۔ کنسنسس سے یہ 5 گھنٹے کیوں لگ گئے اس کنسنسس؟ بتایا نا آپ کو میں نے کہ بھائی یہی چیزوں پہ ڈسکشن ہوئی ہے کہ فنکشننگ کس طرح سے بہتر ہونی چاہیے کمیشن کی، اور لوگوں کو کانفیڈنس میں یہ کس جو طرح اتنا سے ٹیکس پیئر کا پیسہ خرچ ہوا ہے صرف یہ ڈسکس کرنے کے لیے ہوا، اور جج جو ہیں ابھی بھی تعینات نہیں ہو سکے، یہ کمیشن کی ناکامی نہیں ہے؟ نہیں کمیشن کی ناکامی ہے، آپ کی اتنی کامیابی ہے کمیشن کی کہ کمیشن کے اندر کنسنسس چیزوں کے اوپر پیدا ہو رہا ہے۔ تو پھر 7 ججوں پہ کیوں نہیں کنسنسس ہوا؟ 7 ججوں پہ کنسنسس میں بحث کی ضرورت ہے نا۔ اعتراض تھا۔ دیکھیں باہر کا اعتراض جو ہے وہ نہیں ہے، باہر کا اعتراض اس کے اوپر ہے کہ بھائی سفیشینٹ ٹائم ہونا چاہیے میٹنگ کا، اور لوگوں کے پاس پیسے پہلے سے جو ہے میٹیریل پہنچنا چاہیے۔ سر کل کے اجلاس کے بارے میں کیا طے ہوا ہے لاہور کے ججوں؟ صرف کل 3 بجے اجلاس ہے، وہ اس کے طے ہوگا نا، آج تو نہیں تھا بجٹ، وہ کل ہوگا نا۔ تو کل بھی اسی طرح کچھ طے نہیں ہوگا، اور کل بھی یہ مطیع اللہ صاحب کی پریزمپشنز تو ہو سکتی ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں 13 ایڈیشنل ججوں کی کنفرمیشن کے لیے اجلاس کل بدھ کے روز اسلام آباد میں منعقد ہوگا، جس کی سربراہی چیف جسٹس عمر عطا بندیال کریں گے۔ ان 13 ججوں کو 1 سال گزرنے کے بعد بھی لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی طرف سے مزید بطور ایڈیشنل جج توسیع دینے کی سفارش کی جا رہی ہے۔